खुदावंद यीशु मसीह के कादर कदूस जलाली बाबरकत और पुरफजल नाम में आपकी और आपके घराने की सलामती हो। मैं इंजील का कर्जदार पादरी फैसल जान खोखर एक बार फिर खुदा के अलाही कलाम के साथ हाजिर हूँ, ताकि मसीह के बदन की जो कलीसिया है रूहानी नशो नुमा हो। इससे पहले कि हम खुदा के अलाही कलाम की रोटी को नोश करें जो हमारी रूहों की ग़ज़ा है, आए खुदा बाप के हजूर झुकें और पाक रूह की मदद और रहनुमाई के लिए दुआ मांगें। हायल कयूम किबरिया खुदा, आसमान तेरा तख्त और ज़मीन तेरे पांव तले की चौकी है। मसीह यस्सु में आसमानी बाप तेरा कलाम जो सदाकत का कलाम है, अपनी सदाकत को समझने का खुदा हम सबको फ़हम अता कर, ताकि तेरी वफादारी को जो पुश्त दर पुश्त रहती है याद रखें। खुदावंद आज के कलाम के वसीला से एक एक जिंदगी को याद दिलाना कि तू कैसा सादकुल कौल है। आसमान और ज़मीन टल जाएंगी लेकिन तेरे मुंह की बातें हरगिज ना टलेंगी। खुदावंद मेरे लबों का रखवाला बन, ताकि तेरे सदाकत के कलाम को बड़ी सादगी से, पूरी वफादारी से, बगैर तरफदारी के बयान करूं। ये सब कुछ मांगता हूं रूहुल कुद्दुस की कुदरत में, यीशु मसीह नासरी के नाम में, आमीन। जिनके पास कलाम खुदा है वो मेरे साथ निकालें पुराने अहदनामा में से इस्तिस्ना की किताब उसका 32वां बाप। आज हम उसकी 7 आयत पर गौर करेंगे, क्योंकि ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम में से। कलाम खुदा में यूं मरकूम है, कदीम अयाम को याद करो, नस्ल दर नस्ल के बरसों पर गौर करो, अपने बाप से पूछ वो तुमको बताएगा, बुजुर्गों से सवाल करो वो तुमसे बयान करेंगे। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हर एक ईमानदार की रूहानी तरक्की हो, आमीन। आज इस्तिस्ना 32वां बाप उसकी 7 आयत की बुनियाद पर जो हमारा मजमून है वो है, खुदा एहसान फरामोश इंसानों को अपने एहसान याद दिलाता है। जी हां, आपने बिल्कुल दुरुस्त सुना। God's grace remind forgetful people of His grace। इस दुनिया में रहते हुए जब हम इस मिसरे, इस कहावत को या इस ईडियम को सुनते हैं कि नेकी कर और दरिया में डाल, तो इससे मुराद यही है कि जो भलाई का काम किया गया है उसे दोबारा दोहराया ना जाए, जो कि बेहतरीन है। लेकिन जब हम बाइबल मुकद्दस का मुताला करते हैं तो खुदा एहसान फरामोश इंसानों को जो भूल जाते हैं, बेपरवाह हो जाते हैं, लापरवाही की जिंदगी बसर करते हैं, तो अपनी सदाकत, अपनी वफादारी, अपनी मोहब्बत और अपनी कुदरत के कामों को याद दिलाता है। इसलिए आज हम इस्तिस्ना की किताब में से उसका जो 32वां बाप है, मूसा नबी का गीत है, उस पर गौर करेंगे। और यहां पर खुदा का बंदा मूसा नबी क्या कहता है? जब हम इस्तिस्ना 31वां बाप उसकी 30 आयत को देखते हैं तो लिखा है, सो मूसा ने इस गीत की बातें इस्राएल की सारी जमात को आखिर तक कह सुनाई। जब हम ओरिजिनल जुबान यानी कि असली जुबान का मुताला करते हैं, तो चाहे वो पुराना अहदनामा है या नए अहदनामा है, तो उसमें बाप और आयात नहीं पाई जाती। ये 100 ईस्वी में जाकर जब बाइबल मुकद्दस मुकम्मल हुई, जो 66 किताबों में हम तक पहुंची है तर्जमे के बाद, तो फिर उसमें आयत और बाप जो है मुंदर्ज किए गए, ताकि कारियों के लिए, जो पढ़ने वाले तालिब इल्म और तुलबा हैं, वो इससे समझ सके कि कौन सा बाप कौन सी आयत निकालनी है। और असली ज़बान में जब देखते हैं तो ये मूसा का गीत है, जिसमें वो बनी इसराइल कौम की जमात के सामने सारी बातें कहता है। और 32वें बाप की पहली आयत को देखते हैं तो लिखा है, कान लगाओ ए आसमानों और मैं बोलूंगा, और जमीन मेरे मुंह की बातें सुने। यहां पर जब देखते हैं तो खुदा का बंदा मूसा नबी उन तमाम आसमानियों को जो आसमान पर रहते हैं, यानी कि उन फरिश्तगान को जो कि लश्करों के खुदा के लश्कर हैं, उनसे और
پھر زمین پر رہنے والے جو کہ اس دور میں بنی اسرائیل قوم کی طرف اور آج ہم سب سننے والوں کے لیے موسیٰ نبی کا گیت ہے۔ اور موسیٰ نبی نے جب یہ گیت گایا تو یہ گیت اس نے اپنی زندگی کے آخری ایام میں گایا، کیونکہ موسیٰ کی کل عمر 120 برس کی ہوئی تھی۔ اگلے باب میں جا کر ہم پڑھتے ہیں تو آخری حصے میں ہمیں ذکر ملتا ہے کہ وہ 120 سال کا ہوا اور اس کے بعد اس نے وفات پائی۔ اور اس 20 سال کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں جو 120 سال ہیں، تو اس نے پہلے 40 سال فرعون کی بیٹی کا بیٹا بن کر زندگی بسر کی اس محل میں، جہاں پر اس نے مصر کے تمام علوم کا ہر ایک سکل کو حاصل کیا جو کہ ایک بادشاہ، ایک شہنشاہ، ایک شہزادے کو لازم تھا کہ وہ اپنے باپ کے بعد کیا کرے، اس ملک، اس قوم پر کیا کر سکے، سلطنت کر سکے۔ موسیٰ نے پہلے 40 سال میں وہ تمام زبان، تمام لکھنا، پڑھنا، گھڑ سواری، تیر، نیزہ بازی اور ایک سپہ سالار ہوتے ہوئے کیا کیا، سیکھا۔ اور اس 40 سال کے دوران ہی ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے جب اپنے بھائیوں پر غور کی تو ایک مصری کو اس نے نہتے، اس کے ہاتھ میں کوئی اوزار، کوئی ہتھیار بائبل مقدس بیان نہیں کرتا، لکھا ہے کہ اس نے اسے ریت میں دبا دیا اور اسے ہلاک کر دیا۔ اور جب فرعون پر یہ بات ظاہر ہوئی تو فرعون کے ڈر سے وہ کیا کرتا ہے، بھاگتا ہے اور بیابان میں، حران کے بیابان میں چلا جاتا ہے۔ اور یہ اس کے دوسرے 40 سال ہیں جس میں اس نے جا کر غلہ بانی کرنا سیکھی۔ خداوند خدا جب موسیٰ کو محل سے نکالتا ہے تو بیابان میں لے جاتا ہے تاکہ بیابان میں اسے وہ تمام راستوں سے واقفیت ہو سکے، اور خدا اس کی پیپریشن کر رہا تھا، تیاری کر رہا تھا، اسے ان تمام سکل سے لیس کر رہا تھا کہ بیابان میں کس طرح گزر بسر کرنا ہے۔ اور ان 40 سال کے دوران اس نے بھیڑوں کو، جو کہ سب سے سست، لاپرواہ اور آسانی سے گمراہ اور آسانی سے راستہ بھٹک جانے والا جانور ہے، ان کی دیکھ بھال کے طور پر اسے چرواہا بنا کر استعمال کیا، اور 40 سال کے دورانیہ خدا اسے آگ کی جلتی ہوئی جھاڑی میں ہم کلام ہو کر کہتا ہے کہ واپس جا، جہاں سے تو فرار ہوا تھا واپس جا، اور میں تجھے کیا کروں گا، وہاں پر استعمال کروں گا اپنی قوم، اپنی نسل جس سے میں نے وعدہ کیا ہے، اسے واپس لانے کے لیے۔ تو اس لیے جب ہم یہاں پر دیکھتے ہیں اس کے دوسرے 40 سال کو وہ بیابان میں سے واپس جاتا ہے مصر میں، اور جا کر فرعون کے سامنے کہتا ہے، میرے لوگوں کو جانے دے، لیٹ مائی پیپل گو۔ فرعون اس بات کو، اس جملے کو سن کر حیران ہوتا ہے، غصہور ہوتا ہے، اور وہ نہیں چاہتا کہ اس کا جو ملینز اور ملینز جو کیا ہے جی ڈالر کا یا روپے پیسے کا کاروبار ہے وہ بند ہو جائے، کیونکہ جتنے یہودی غلام تھے وہ اس کے لیے اس کا شہر تعمیر کر رہے تھے، وہ بہت سکلفل لوگ تھے، اور فرعون ان پر بہت ظلم کر رہا تھا۔ اور ان 40 سال کے دوران کیا کرتا ہے، خدا کا بندہ موسیٰ عجیب عجیب کرامات دکھاتا ہے، اور آخر 40 سال کو جس دیکھتے ہیں تو مصر سے وہ کیا ہے جی بیابان، اور بیابان سے وعدہ کی سرزمین کا یہ سفر ہے، جس میں عجیب عجیب کرامات، معجزات جو اس دنیا میں کسی اور قوم، قبیلے، نسل نے نہ دیکھے، نہ سنے، نہ تجربہ کیا، نہ چکھے، نہ چھو کر ان کا امتحان کیا۔ بنی اسرائیل قوم واحد وہ قوم ہے کہ بیابانی سفر میں، جسے خروج کا سفر کہتے ہیں، جب ہم دیکھتے ہیں خدا کا بندہ موسیٰ لکھتے ہوئے اپنے ایک اور گیت میں، جو ہمیں موسیٰ کا گیت ملتا ہے وہ ہے خروج 15 باب میں، وہاں پر موسیٰ کا گیت ہمیں ملتا ہے۔ 32ویں باب میں اس کے آخری ایام کا وہ گیت ہے جس میں وہ ان کو یاد دلانا چاہتا ہے خدا کے احسان،
اور خروج 15 باب میں وہ گیت ہے جس میں جب تب موسیٰ اور بنی اسرائیل نے خداوند کے لیے یہ گیت گایا اور یوں کہنے لگے، میں خداوند کی ثنا گاؤں گا کیونکہ وہ جلال کے ساتھ فتح مند ہوا۔ اس نے گھوڑوں کو سواروں سمیت سمندر میں ڈال دیا۔ خداوند میرا زور اور میرا راگ ہے، وہی میری چٹان ٹھہرا ہے، وہی میری چٹان بھی ٹھہرا، وہ میرا خدا ہے، میں اس کی بڑائی کروں گا۔ وہ میرے باپ کا خدا ہے، میں اس کی بزرگی گاؤں گا۔ خداوند صاحب جنگ ہے، یہوہ اس کا نام ہے۔ جنگ جنا دی لڑدا یہوہ، او جنگ کدی نہیں ہار دے، او جنگ کدی نہیں ہار دے۔ فوجاں پاویں کیر لین او دے ممسواں نوں، کاٹ وچ ٹھوک دین او دے جنگ جواں نوں۔ زور جنہ دا بندا یہوہ، او جنگ کدی نہیں ہار دے، او جنگ کدی نہیں ہار دے۔ خروج 15 باپ اس کا جب مطالعہ کرتے ہیں تو یہ گیت گا کر جب وہ فتح مندی کے ساتھ مصر میں سے نکل رہے تھے، اس غلامی جوئے کے بوجھ میں سے، اور وعدہ کی سرزمین کی طرف جا رہے ہیں، تو موسیٰ کا یہ گیت ہے جو فتح مندی کا گیت ہے کہ یہوہ لشکروں کا خدا ہے۔ اور یہ گیت ہم سب کو یاد دلاتا ہے کہ خداوند خدا وفادار خدا ہے۔ اسی لیے آج ہم استثنا 32واں باپ اس کی 7 آیت پر غور کرتے ہوئے موسیٰ کا دوسرا گیت دیکھیں گے۔ اس کے بعد ہمیں موسیٰ کا ایک اور گیت ملتا ہے جو زبور کی ایک کتاب میں ہے۔ زبور 90 اور 91 ہمیں یاد دلاتا ہے کہ خداوند خدا موسیٰ کا خدا ہے، اس کو ہزاروں گھیر لیں گے اور اس پر کوئی بھی وبا نہیں آئے گی۔ ان آخری 40 سال کے دورانیہ جب موسیٰ بنی اسرائیل قوم کو بتا رہا ہے، سکھا رہا ہے، تو کہتا ہے، کان لگاؤ اے آسمانوں، میں بولوں گا، اور زمین میرے منہ کی باتیں سنیں۔ میری تعلیم میگھ کی طرح برسے گی، میری تقریر شبنم کی مانند ٹپکے گی۔ بنی اسرائیل قوم کو جیسے آج ہم بہت سے لوگوں کو، جس میں آپ بھی شامل ہیں، میں بھی شامل ہوں، ہمیں بھولنے کی بیماری ہے۔ بہت سے لوگوں کو بیماری ہوتی ہے، کسی کو ہیپاٹائٹس اے ہو گیا، بی ہو گیا، سی ہو گیا، کسی کو گینٹھیا ہے، کسی کو دل کی بیماری ہے، کسی کو ڈائیبیٹیز ہے، کسی کو سر درد ہے، کسی کو کوئی اور بیماری ہے، اور کوئی نہ کوئی بیماری آج انسان کو لگی ہے۔ لیکن سب سے بڑی بیماری کیا ہے جی؟ خدا کی صداقت، وفاداری اور احسانوں کو بھول کر انسان احسان فراموش ہو جاتا ہے۔ اس لیے یہاں پر خدا کا بندہ موسیٰ کہتا ہے، قدیم ایام کو یاد کرو، یاد کرو خدا کی اس وفاداری کو جب اس نے تم کو بیابان میں آسمان سے من کھلایا۔ اس من کو انہوں نے کھایا ہی نہیں، چھوا اور اس کا ذائقہ لیا۔ یاد کرو جب اس نے چٹان میں سے وہ پانی آپ کے لیے جاری کیا، اور وہ پانی اس سے پہلے کبھی کسی اور قوم نے نہیں پیا۔ یاد کرو جب فرعون کے سوار تمہارے پیچھے تمہارا تعاقب کر رہے تھے، اور درمیان میں تمہارے اور فرعون کی تمام فوج کے آگے کیا تھا جی؟ آگ کا ستون کھڑا ہوا تھا، اور آگے تمہارے لال سمندر جسے ریڈ سی کہتے ہیں، بحر کلزم تھا، اور میں نے اس پانی کو کیا کر دیا؟ 2 تہی کر دیا تاکہ تمہارے لیے راستہ بناؤں۔ خدا کا بندہ موسیٰ اپنے مرنے سے پہلے بنی اسرائیل قوم کو کہتا ہے، قدیم ایام کو یاد کرو۔ اور آج انجیل کا قرضدار آپ سب کو یاد دلانا چاہتا ہے کہ خدا کے احسانوں کو یاد رکھو، خدا کے احسانوں کی فراموشی نہ کرو۔ ہم انسان بھول جاتے ہیں، کسی نے اگر ہم پر کوئی احسان کیا ہے تو ہم اسے بھول جاتے ہیں۔ دراصل بھولتے نہیں، ہم اسے نظر انداز کر دیتے ہیں، ہم اس پر غور نہیں کرنا چاہتے، کیونکہ ہمارا ضمیر ہمیں اس بات پر
क्या करता है, आमादा करता है कि किसी ने किसी पर, किसी जगह पर, किसी वक्त में, तुम्हारी मुश्किल में, जब तुम्हें किसी ने सहारा नहीं दिया, तुम्हें किसी ने पूछा नहीं, तुम पर एहसान किया था, और इंसान क्या करता है, एहसान को भूलता है, तो उसे क्या कहते हैं, एहसान फरामोश। इसलिए खुदा का बंदा मूसा नबी कहता है, कदीम अयाम को याद करो, नस्ल दर नस्ल बरसों पर गौर करो। इस्तिस्ना की किताब 6 बाब में क्या लिखा है, सुन ए इसराइल, खुदावन तेरा खुदा एक ही खुदा है, तमाम कौमों में क्या है, उस जैसा कोई और माबूद नहीं है, जो सदाकत का, वफादारी का, मोहब्बत का, तरस का और वादों में सच्चा खुदा हो। इसीलिए उसे वाहिद खुदा कहा गया है, क्योंकि उस जैसा कोई और नहीं है। और उसे कहता है कि अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत, अपनी सारी अकल से खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रखना, और अपनी नस्ल के दिलों पर यह बात ज़हन नशी करना कि उसने तुम्हारे बाप दादा के अयाम में तुम्हारे साथ क्या किया। और इसलिए वो कहता है, अपने बाप से पूछ। आपको अपने बाप मां से पूछने की जरूरत है खुदा की वफादारी के बारे में, खुदा की सदाकत के बारे में। अगर आपका माँ बाप पहले ईमानदार नहीं था, तो आपको अपने बाप इब्राहिम से पूछने की जरूरत है, आपको अपने बुजुर्ग मूसा से पूछने की जरूरत है, आपको अपने हम ईमान बादशाहों के बादशाह के पैरोकार दाऊद बुजुर्ग से पूछने की जरूरत है, अपने भाई पालूस से बात करने की जरूरत है, अपने हम खिदमत और एक ही गवाही के चश्मदीद गवाह पतरस से पूछने की जरूरत है। जाकर मीसक से पूछें, और जाके अब्द नजू से पूछें, दानियल से बात करके देखें, वो आपको बताएगा। और अक्सर मैं उन तमाम गवाहों से, जिसके बारे में खुदा का बंदा पालूस रसूल इब्रानियों 12 बाब में कहता है, पास जब के गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमें घेरे हुए है, हम हिम्मत ना हारें। अगर आपका माँ बाप ईमानदार नहीं था, तो रूहानी माँ बाप से पूछें, अलिशबा से पूछे, वो बताएगी, हन्ना से बात करें, वो सिखाएगी, सारा से कहें, वो इजहार करेगी कि उसकी शफकत अबदी है, उसका प्यार निराला है। रूत से बात करे, वो बेवजूदों को, निकम्मों को, जिनका कोई नाम, कोई वजूद नहीं, कोई पहचान नहीं, दुल्हन बना लेता है, अपनी नस्ल बनाकर जिंदगी की कहानी और निस्ब नामा बदल देता है। और उसने ऐसा ही हमारे साथ किया है। मैं अपने खानदान में पहलोठा हूं, और अपनी फैमिली में अगर मुझसे अपनी फैमिली में कोई बात सीखने को ना मिले, क्योंकि सब क्या थे जी, बुत परस्ती में लगे हुए थे, तो मैं अपने बुजुर्ग मूसा से पूछता हूं। और मूसा यहां पर उनको कह रहा है, अपने बाप से पूछ, वो तुमको बताएगा। आप पूछो जाकर अपने माँ बाप से, अगर नहीं तो बाइबल मुकद्दस के ईमान के हीरो जो है, सूरमा है, उनसे पूछो, बुजुर्गों से सवाल करो। उस दौर में वो कहता है कि अगर माँ बाप नहीं है, तो उन 70 बुजुर्गों से बात करके देखो, उन लावियों से बात करके देखो, उन काहिनों से बात करके देखो, जिन्होंने अहद का सूदूक उठाकर चक्कर लगाए, और किस तरह खुदा की कुदरत ने जब नरसिंगा फूंका गया, और यरू की दीवार को उसने चटपट में गिरा दिया। राखब फहशा से पूछो, उसकी सदाकत का गीत गाकर वो कहेगी। उस 12 बरस से बीमार औरत से जाकर पूछो, वो बताएगी। ऐ इंसानों, खुदा के एहसानों को फरामोश ना करो। मेरी जिंदगी में बहुत से ऐसे लोग आए हैं जिनके लिए खुदा ने मुझे इस्तेमाल किया है, और बहुत दफा वो बात क्या है, नेकी कर और दरिया में डाल, लेकिन याद दिलाने की जरूरत होती है। और यहां पर खुदा का कलाम मूसा नबी के वसीला से क्या कहता है, उनको याद दिला के कदीम अयाम में, जब तुम कोई नस्ल, कोई कौम, कोई कबीला, तुम्हारी कोई पहचान नहीं थी, तुम बुतों के मानने वाले थे और तुम्हारा कोई मकाम नहीं था, मैंने वादा किया अपने
बंदा इब्राहिम से कि मैं तेरी नस्ल को रेत के जर्रों की मानद और आसमान के सितारों की मानद बनाऊंगा, और कौमें, कबीले और सलातीन आकर तुझे सजदा करेंगे, और तेरे वसीला से लोग बरकत पाएंगे। और वो बरकत कहां से जारी हुई? आबेद से जस्सी पैदा हुआ, जस्सी से दाऊद पैदा हुआ, और दाऊद की नस्ल से यहूदा का कबीले का शेरे बब्बर यसू अल मसीह पैदा हुआ। इसलिए उसके एहसानों को कभी भी ना भूलें। बुजुर्गों से सवाल करो, उस दौर के बुजुर्ग नहीं तो आज बाइबल मुकद्दस के मुताबिक पासबान एल्डर क्या हैं? वो बुजुर्ग हैं। सवाल करो खुदा की सदाकत, उसकी वफादारी, उसके कलाम के बारे में। वो तुम्हें बताएंगे, वो तुम्हें बयान करेंगे। मुझसे पूछ कर देखो। इसीलिए मैं अक्सर लोगों को कहता हूं कि खुदा की वफादारी को नहीं भूलना। सुलेमान से बात करके देखो, जो कहता है मैंने तुझसे 2 बातों की दरखास्त की है, मेरे मरने से पहले उनसे मुझे क्या कर, दरेग ना कर। इना उच्चा ना ले जावी कि मैं तेनू भुल जावा, इना हेठा भी ना सट्टी कि कखा विच रुल जावा। इना उच्चा ना ले जावी कि मैं तेनू भुल जावा। खुदा एहसान फरामोश इंसान को अपना एहसान याद दिलाता है। कभी कभी हमारी जिंदगी में वक्त आता है कि किसी को जो बेपरवाह, लापरवाह, गुमराह और मोहब्बत को भूल जाए, वफादारी को भूल जाए। और आज बहुत सी बिद्दतें आपको मिलेंगी, और लोग मसीह की सदाकत को छोड़कर किसी उस फना होने वाले बंदे के पीछे चल पड़े हैं जिसका इल्म नाकस है। जो आजकल के छोटे छोटे लूंबड़े हैं, उनके पीछे चल पड़े, जिनको कुछ समझ नहीं और उनको अपना रूहानी उस्ताद मानकर बैठे हुए, जिनको दुआए रबानी पढ़नी नहीं आती। बहुत से लोगों को दुआए रबानी पढ़नी नहीं आती और वो अपने आप को बड़े बड़े लक़ब देकर कहते हैं कि जी मैं नबी हूं, मैं ये हूं, वो हूं। इसलिए आपको याद दिलाना चाहता हूं, बनी इस्राएल कौम को मरने से पहले मूसा नबी कहता है, कदीम अयाम को याद करो, नस्ल दर नस्ल के बरसों पर गौर करो। अपने बाप से पूछ, अपने बुजुर्गों से पूछ, एल्डर से पूछ, डीकन से पूछ, अपने दादा दादी से पूछ। वो बयान करेंगे कि खुदावंद खुदा गयूर खुदा है। आसमान और जमीन टल जाएंगी, उसके मुंह की बातें हरगिज ना टलेंगी। और आज अंजील का कर्जदार पादरी फैसल जान खोकर आपको याद दिला रहा है, उसकी वफादारी को ना भूलें, क्योंकि अगर भूलेंगे तो खुद का नुकसान करेंगे। क्योंकि उस जैसा कोई और है ही नहीं, ना आसमान पर, ना जमीन के ऊपर, ना जमीन के नीचे कोई और नाम नहीं बख्शा गया जिसमें वफादारी पाई जाती हो। और वो नाम आला नाम है, वो नाम सदाकत का कलमा है, वो नाम हय्युल कय्यूम किबरिया खुदा है, जो मुजस्सम हुआ, जो बरहक सच्चा और अल्लाही नाम है। वो नाम यस्सु नाम है। खुदावंद आपको बरकत दे। आमीन।